महमूद खान अचकजई का बानी को जाती मौलिज देने और शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल करने का मुतालबा। अपोजिशन लीडर ने 31 जनवरी को बानी की सेहत से मुताल्लिक खबर को प्रोपेगेंडा करार दिया था। उस्मा खान ने 2 दिसंबर को मुलाकात के बाद कहा था कि बानी की सेहत बिल्कुल ठीक है, इस मामले पर सियासत करना मुजरिमाना फेल है। बानी की मेडिकल रिपोर्ट दोबारा मुरतब होगी। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी। पीटीआई की पिटीशन पर सुप्रीम कोर्ट जो फैसला करेगी हुकूमत इस पर अमल दरामद करेगी। राना सनाउल्लाह। अलीमा खान कहती हैं कोई डील नहीं हो रही। बानी की सेहत से मुताल्लिक अपोजिशन का मुमकिना एहतजाज। इस्लामाबाद का रेड जोन सील। पार्लिमान हाउस के अंदर और बाहर पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई। और बांग्लादेश के इंतखाबात में बीएनपी इत्तेहाद 2 तिहाई निशस्तों पर कामयाब। जमात इस्लामी ने तहफ़्फ़ुज़ात के बाद शिकस्त तस्लीम कर ली। हसीना वाजिद का तख्ता उल्टाने वाले जेन जी को सिर्फ 5 निशस्तें मिल सकी। बानी तहरीक इंसाफ की सेहत के मामले पर होने वाली मुबैना गफलत के खिलाफ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने आज पार्लियामेंट के सामने एहतजाज और धरना देने का ऐलान कर रखा था, लेकिन इंतजामिया ने एहतजाज के पेश नज़र रेड जोन को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया। पार्लियामेंट हाउस के मरकजी गेट को ताले लगा दिए गए, जबकि पार्लियामेंट के बाहर और अंदर पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई। इससे पहले तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का मुशावरती इजलास हुआ, जिसके बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सेनेट में अपोजिशन लीडर राजा नासिर अब्बास ने बानी की बिनाई जाने के मामले को मुजरिमाना फेल करार देते हुए कहा कि अगर वक्त पर चेकअप होता तो आंख को बचाया जा सकता था। मान साहब की जो आंख की बिनाई गई है, असल में एक क्रिमिनल इकदाम हुआ है। जब उन्होंने डॉक्टर से कहा, जेल स्टूडेंट से कहा कि मेरी आंख में तकलीफ हो रही है, अगर इन टाइम चेक करवाया जाता, इकदाम किया जाता, तो आंख की बिनाई को बचाया जा सकता था। फैमिली को मुलाकात से रोक दिया गया, उनको सुकून नहीं मिला। उसकी आंख को जानबूझकर इन्होंने ऐसे किया। ये जवाबदेह हैं। लिहाजा यहाँ हमारी मीटिंग हुई है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की तरफ से हमने फैसला किया कि पार्लियामेंट के बाहर हम वहां पर धरना देंगे। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई के मुताबिक एहतजाज बानी की सेहत से मुतालिक है। हमारा मुतालबा है कि बानी को जाती मौलिज तक रसाई दी जाए और शिफा हॉस्पिटल में उनका इलाज करवाया जाए। हालांकि 31 जनवरी को अचकजई ने बानी की सेहत से मुतालिक खबर को प्रोपेगेंडा करार देते हुए कहा था कि उन्हें कुछ नहीं होगा। रुकन 8 फरवरी की कॉल पर फोकस करें। दरमियान में मुहतरम इमरान खान की सेहत की खराबी की बात कारकुनों के ज़हनों में, पार्टी के कारकुनों के ज़हनों में डाल दी गई। हम इसको अपने मकासद से डाइवर्शन समझते हैं। मैं दावे से कहता हूं कि इमरान खान की सेहत इतनी खराब नहीं है जिस तरह प्रोपेगेंडा किया गया है। वज़ीर आला सोहेल अफरीदी ने अपोजिशन लीडर के बयान के हवाले से बाद में कहा था कि अपोजिशन लीडर को जो रिपोर्ट दिखाई गई थी वो गलत थी। जो रिपोर्ट अचकजई साहब को दिखाई गई थी वो गलत थी। उनको गलत दलासे दिए गए थे, उनको गलत बताया गया था, और इसी वजह से हम बार बार ये कह रहे हैं कि इनकी नीयतों पर हमें शक है। ये पहले भी जुटे थे, ये आज भी जुटे हैं और ये हमेशा जुटे रहेंगे। इसके बाद इनकी किसी बात पर हमें कोई एतमाद नहीं होगा। इसके बाद जिस तरह के हम कहते हैं कि इमरान खान साहब के ज़ाती मुआलिज, उनकी फैमिली की निगरानी में उनका इलाज होगा और जिस अस्पताल में हम कहते हैं उसमें होगा। तो जब ये होगा तो हम मुतमईन होंगे, इसके बाद हम मुतमईन नहीं होंगे, या इसके अलावा हम मुतमईन नहीं होंगे। उधर वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी का कहना है कि अगर अक्टूबर में बानी की आंख की तकलीफ हुई और इलाज की सहूलत नहीं दी गई तो ये मुजरिमाना गफलत है। लेकिन 2 दिसंबर को उस्मा खान ने मुलाकात के बाद कहा था कि बानी की सेहत बिल्कुल ठीक है, इस मामले पर सियासत करना मुजरिमाना फेल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो बात कर रही है कि अक्टूबर से उन्हें जेल में ये आंख की तकलीफ हुई और उन्हें इलाज मुआवजे की सहूलत मुयसर नहीं की गई, अगर उनकी ये बात ठीक है तो फिर हम इसे एक मुजरमाना गफलत करार देंगे। और जिसने भी ये मुजरमाना गफलत की होगी, चाहे वो जेल का अमला है या दीगर जो जिम्मेदारान हैं, जो जिम्मेदारान से मुराद वो डॉक्टर्स हैं जो उनकी सेहत और उनका चेकअप पे मामूर थे, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। उनके वकील उनसे मिल के आए हैं, उनकी जो बिनाई है वो मुतासर हुई है, खासी मुतासर हुई है और 15% नज़र आ रहा है। मेडिकल रिपोर्ट दोबारा मुरतब होगी। चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट खुद इस केस को देख रहे हैं। जिस जगह भी कहा जाएगा इमरान खान की आंख का मुआयना कराया जाएगा। अगर उन्होंने अलशिफा की बात की वहाँ दिखाया जाएगा। अगर कोई और उन्हें डॉक्टर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चीफ जस्टिस साहब रिकमेंड करते हैं उन्हें दिखाया जाएगा। ये इशू जो है ये सेंसिटिव इशू है, किसी तरह की गफलत इसमें नहीं बरती जाएगी। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह का कहना है कि बानी पीटीआई की शिफा हॉस्पिटल बनी गाला या बैरून मुल्क मुंतकिल के हवाले से जो पिटीशन दायर की जाएगी उस पर सुप्रीम कोर्ट जो कहेगी हुकूमत वो करने को तैयार है। इसके जवाब में बानी की बहन अलीमा खान ने कहा कि
کہ وہ کسی قسم کی ڈیل کے امکان کو مسترد کرتی ہیں۔ ان کے بھائی کہہ چکے ہیں کہ وہ جیل میں مر جائیں گے لیکن کسی کے سامنے سر نہیں جھکائیں گے۔ ہم آپ سے کوئی اپیل نہیں کر رہے، اور یہ جو ڈرامہ لگایا ہوا ہے سب نے سوشل میڈیا پہ، بند کریں اس کو۔ یہ جو ساری ڈسٹریکشن لگائی ہوئی ہیں آپ کے سرکاری والوں نے کہ جی عمران خان کی یہ ڈیل ہو رہی ہے اور بنی گالا شفٹ کرنے لگے ہیں ہاؤس اریسٹ میں۔ عمران خان نے پھر کہہ کے بھیجا ہے میں مر جاؤں گا جیل میں لیکن میں سر نہیں جھکاؤں گا۔ گزشتہ روز سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین کو ذاتی معالجین اور ماہر امراض چشم تک رسائی دینے اور ان کے بیٹوں سے ٹیلی فونک رابطے کی سہولت فراہم کرنے کا حکم دیا تھا۔ عدالت عظمیٰ نے وفاقی حکومت کو دونوں اقدامات 16 فروری سے قبل مکمل کرنے کا حکم دیا تھا۔ اٹارنی جنرل نے ان احکامات پر عمل درآمد کروانے کی یقین دہانی کروائی تھی، جبکہ عدالت نے میڈیکل چیک اپ کے دوران کسی ایک فیملی ممبر کی موجودگی کی استدعا مسترد کر دی تھی۔ سپریم کورٹ نے گزشتہ دنوں بیرسٹر سلمان صفدر کو فرینڈ آف کورٹ قرار دیتے ہوئے اڈیالہ جیل جا کر بانی سے متعلق رپورٹ تیار کرنے کی ذمہ داری سونپی تھی۔ اس سلسلے میں سلمان صفدر نے 2 گھنٹے تک بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی اور تمام معلومات حاصل کرنے کے بعد رپورٹ عدالت میں جمع کروائی، جن کے مطابق اکتوبر 2025 تک بانی کی دونوں آنکھوں کی بینائی بالکل نارمل تھی۔ اس کے بعد ان کو مسلسل دھندلا پن اور بینائی کم ہونے کی شکایت شروع ہو گئی۔ اس وقت کے سپرنٹینڈنٹ جیل کو متعدد بار اس سے آگاہ کیا گیا۔ جیل حکام کی جانب سے ان شکایات کے ازالے کے لیے کوئی مؤثر اقدام نہیں کیا گیا۔ بعد میں اچانک بانی پی ٹی آئی کی دائیں آنکھ کی بینائی مکمل ختم ہو گئی، جس کے بعد پمز ہاسپٹل کے ماہر امراض چشم ڈاکٹر عارف کو معائنے کے لیے بلایا گیا۔ ان کی آنکھ میں خون کا لوتھڑا بن گیا تھا جس نے شدید نقصان پہنچایا۔ رپورٹ کے مطابق علاج کے باوجود بانی کی دائیں آنکھ کی بینائی محض 15% تک محدود ہو گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بانی کا 2 سال سے دانتوں کا معائنہ نہیں کروایا گیا۔ رپورٹ میں بانی کا طبی معائنہ ذاتی ڈاکٹر فیصل سلطان، ڈاکٹر عاصم یوسف یا کسی ماہر ڈاکٹر سے کروانے کا کہا گیا ہے۔ 7 صفحات پر مشتمل رپورٹ میں بانی کے سیل کے اندر موجود اشیاء، ان کی روزمرہ کے معاملات، کھانے پینے اور حفاظتی انتظامات کے حوالے سے بھی تفصیل سے ذکر کیا گیا ہے۔ بیرسٹر سلمان صفدر کے مطابق رپورٹ میں درج تمام باتیں بانی نے بیان کی ہیں، جبکہ اس رپورٹ کے بعض پہلو بہت الارمنگ ہیں۔ جو رپورٹ آپ کے سامنے آ گئی، اسپیشلی آپ نے چیف جسٹس صاحب سے سن لیا کہ آپ کے رپورٹ کے کچھ پہلو بڑے الارمنگ اور بڑے کنسرننگ ہیں۔ عمران خان صاحب کافی ڈسٹربڈ اور کافی پرٹربڈ رہے اپنے سیشن کے اندر۔ تو سب سے کنسرننگ اور سب سے امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے میری رپورٹ کا، وہ ان کی میڈیکل کنڈیشن ہے۔ ان کی میڈیکل کنڈیشن، نہ میں کسی ڈاکٹر سے مل سکا ہوں، نہ میں نے کسی ایکسپرٹ سے ملا ہوں، نہ میرے آگے کوئی جیل حکام نے، جیل اتھارٹیز نے کوئی کاغذ رکھا۔ وہ ورڈ ٹو ورڈ وہ نریشن تھی جو عمران خان صاحب نے مجھے خود بیان کی کہ انہوں نے گزشتہ 3 مہینے میں کیا چیزیں ایکسپیرینس کی ہیں۔ پی ٹی آئی کے سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم نے موجودہ صورتحال کی تمام ذمہ داری حکومت پر ڈالتے ہوئے کہا ہے کہ آئی جی جیل خانہ جات کو برخاست کر کے ان پر ایف آئی آر درج ہونی چاہیے۔ یہ کس نے اتنی شاید دی ہے جیلر کو؟ اور جیلر کی بات ہم کرتے ہیں بار بار، آئی جی جیل خانہ جات کو سیک کرنا چاہیے، یہ ایف آئی آر اس کے اوپر ہونی چاہیے۔ وزیر جیل خانہ جات کو پکڑنا چاہیے، یہ ایف آئی آر اس کے اوپر ہونی چاہیے۔ مجھے یاد ہے میاں شہباز شریف کا بیان کہ اگر کچھ ہو گیا تو ذمہ دار عمران خان یا پھر پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی۔ آپ کو یہ جملہ یاد ہوگا۔ تو میاں صاحب آپ مجھے بتائیں کہ اس وقت یہ جو میرے قائد کی آنکھ سے بینائی جو ہے وہ دور ہو گئی اور صرف 15% از لیفٹ، مجھے بتائیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آپ لوگ ذمہ دار ہیں۔ آج سینٹ میں اون عباس بپی نے بانی کی صحت سے متعلق قرارداد پیش کی، جس کی حکومت نے مخالفت کی، جس پر یہ قرارداد منظور نہ ہو سکی اور اپوزیشن نے شدید احتجاج کیا۔